अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं इंसान की ज़िंदगी उस दिन नहीं बदलती जब उसके हालात बदलते हैं, बल्कि उस लम्हे बदलती है जब उसके अंदर एक पहला ख्याल जन्म लेता है कि मुझे ख़ुद को बदलना है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, दुनिया बदलने से पहले ख़ुद को बदल लो, क्योंकि तुम्हारी दुनिया तुम्हारे अंदर से शुरू होती है। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ सोचें, तसव्वुर करें, अगर सिर्फ़ एक ख़याल और वो पहला ख़याल आपकी पूरी किस्मत, आपकी तकदीर, मुक़द्दर, आदतें, रिश्ते और सुकून बदल दे, तो ये आपके लिए सबसे बड़ी खुशनसीबी है। आज की वीडियो में हम जानेंगे आखिर ख़ुद को बदलने का पहला ख़याल इतना ताकतवर क्यों होता है और क्यों यही सोच इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी तक ले जाती है। और जब इंसान रोशनी में ज़िंदगी गुजारना शुरू करता है तो फिर ज़िंदगी उसकी बढ़ा दी जाती है। नाज़रीन मोहतरम, तब्दीली का आगाज़ कहाँ से होता है? हर इंसान अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी टूटता ज़रूर है, कभी रिश्तों से, लोगों के रवैयों से, कभी नाकामियों से और कभी खुद अपनी आदतों से। लेकिन हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान तब तक नहीं बदलता जब तक उसे अपनी मौजूदा हालत से नफ़रत ना हो जाए। असल तब्दीली बाहर से नहीं आती, वो अंदर से उठने वाली बेचैनी से शुरू होती है। यानी ये वो लम्हा है जब आप रात को खामोशी में सोचते हैं, मैं आखिर ऐसा क्यों हूँ, मैं सुकून में क्यों नहीं रहता, ये मुझे सुकून क्यों नहीं मिलता, मैं बेहतर क्यों नहीं बन पा रहा। बस यही सवाल तब्दीली का पहला दरवाज़ा होता है। और ये ख़याल पहला अपने आप को बदलने का उस वक्त शुरू होता है जब आप अपने आप से सवाल करते हैं। ख़ुद को बदलने का पहला ख़याल क्यों ख़तरनाक भी है? क्योंकि ये ख़याल आपको चैन से बैठने नहीं देता, ये आपको मजबूर करता है अपनी गलतियां देखने पर, अपनी कमज़ोरियां मानने पर और अपनी हकीकत को कबूल करने पर। अक्सर लोग इसी मुकाम पर हार जाते हैं। वो दूसरों को बदलने निकल पड़ते हैं, वो दुनिया को बदलना शुरू कर देते हैं, मगर ख़ुद को नहीं छेड़ते, यानी अपनी इस्लाह नहीं करते, अपने अंदर झांक कर नहीं देखते। यहाँ पर हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिसने ख़ुद को पहचान लिया उसने रब की पहचान का रास्ता पा लिया। ख़ुद को बदलना आसान नहीं, क्योंकि इसमें अना टूटती है, आदतें मरती हैं और इंसान को अपनी असली तस्वीर नज़र आती है। नाज़रीन मोहतरम, एक ख़याल यानी वो पहला ख़याल ख़ुद को बदलने का पूरी ज़िंदगी भला कैसे बदल देता है। हर बड़ी तब्दीली पहले एक छोटे ख़याल से शुरू होती है। एक शख्स सिर्फ ये सोचता है कि मैं नमाज शुरू करूँगा और आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल बदल जाता है। कोई सोचता है कि मैं गुस्सा छोड़ दूँगा और उसके रिश्ते बदल जाते हैं। कोई ये फ़ैसला करता है कि मैं अब गुनाहों से दूर रहूँगा और उसकी रूह जो है फिर वो ज़िंदा हो जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, ख़यालात इंसान की तकदीर बनाते हैं, यानी आप जैसा सोचते हैं वैसे बनते चले जाते हैं। यानी ख़ुद को बदलने का पहला ख़याल ही आपकी पूरी तकदीर को बदल देता है। नाज़रीन मोहतरम, अगर आप ये पहला ख़याल अपने अंदर लाते हैं तो आप अपनी किस्मत को संवार लेते हैं। लोग बदलना क्यों नहीं चाहते? अब हम में से बहुत से लोग हैं जो ख़ुद को बदलना ही नहीं चाहते, क्योंकि तब्दीली जो है ना जी, ये कुर्बानी मांगती है। पुरानी सोच छोड़नी पड़ती है, बुरी सोहबत छोड़नी पड़ती है, बाज़ औक़ात अपना पुराना वजूद भी छोड़ना पड़ता है। अक्सर लोग सुकून चाहते हैं लेकिन ख़ुद को बदलना नहीं चाहते। हालांकि सुकून का सफ़र हमेशा इंसान के अपने अंदर से शुरू होता है। जब वो ख़ुद को बदलने का फ़ैसला कर लेता है और ख़ुद को बदलने का पहला जब ख़याल उसे आ जाता है ना, तो फिर सुकून का सफ़र जारी हो जाता है। नाज़रीन मोहतरम, बाज़ लोग दुआ तो करते हैं कि या अल्लाह पाक मेरी ज़िंदगी बदल दे, मेरे हालात बदल दे, लेकिन अपनी आदतें नहीं बदलते, अपनी खुद की इस्लाह नहीं करते, अपने आप को बदलने की कोशिश नहीं करते। और यही वजह है कि ज़िंदगी वहीं की वहीं रहती है।
انسان جب اپنے آپ کو نہیں بدلتا تو پھر اس کے حالات بھی نہیں بدلتے، اس کی زندگی بھی نہیں بدلتی، اور وہی اس کا سفر جاری رہتا ہے جب وہ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش ہی نہیں کرتا۔ ناظرین محترم، اصل انقلاب کہاں آتا ہے؟ اب یہ بڑا اہم سوال ہے جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات، اقوال اور بصیرت کی روشنی میں ملتا ہے۔ اصل انقلاب اس دن آتا ہے جب انسان دوسروں کو قصور دینا چھوڑ دیتا ہے اور آئینے میں خود کو دیکھ کر کہتا ہے کہ مسئلہ دنیا نہیں، مجھے خود کو بدلنا ہے۔ اور پہلا انقلاب، یہ پہلی تبدیلی اس کی زندگی کو بدل دیتی ہے۔ یہی لمحہ زندگی کا سب سے قیمتی لمحہ ہوتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، جو شخص خود پر کام شروع کر دیتا ہے اللہ پاک اس کے راستے آسان کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یعنی جس نے اپنی اصلاح خود سے شروع کر دی، اللہ پاک اس کے کاموں کو آسان کرتا چلا جاتا ہے۔ ناظرین محترم، اگر آج آپ کے دل میں بھی خود کو بدلنے کا پہلا خیال آیا ہے تو اسے نظر انداز مت کیجیے، کیونکہ ہو سکتا ہے یہی خیال آپ کی نئی زندگی کی شروعات ہو۔ اور یاد رکھیں، اللہ پاک اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جو خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش ہی نہ کرے۔ ناظرین محترم، یہ پہلا خیال آپ کو ہمیشہ اس بات کا موقع دیتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں، اور جب انسان اپنے آپ کو بدل لیتا ہے تو پھر اس کے حالات بدل جاتے ہیں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات اور ان کی بصیرت کی روشنی میں جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو بدلنے کا پہلا خیال اور پہلا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر وہ کامیاب ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنی زندگی کے حالات کو بھی درست سمت میں لے کر چلتا ہے۔ خود کو جب انسان بدل لیتا ہے تو پھر حالات بھی بدلتے ہیں، واقعات بھی بدلتے ہیں، زندگی کے ایون کے معاملات بھی بدلتے ہیں جو اس کی زندگی پر ایک گہرا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ اور یہ گہرا اثر اسی وقت انسان کو میسر آ سکتا ہے جب وہ اپنے آپ کو خود کو بدلنے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ یہ پہلا خیال اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ انسان پھر اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو ڈھونڈے، تلاش کرے، اپنی حقیقت کو جانے سمجھے اور پھر اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے، جو زندگی اس کے لیے آسان ہو جائے۔ اور آسان زندگی تب ہی ہو سکتی ہے جب انسان اپنے آپ کو بدلنا شروع کرتا ہے، جب وہ اپنی خامیوں کو دیکھنا شروع کرتا ہے، جب وہ اپنے اندر کی حقیقت کو جاننا شروع کر دیتا ہے، تو پھر وہ کہیں نہ کہیں جا کے اپنے حالات کو درست بھی کر لیتا ہے۔ اور خود کو بدلنے کا یہ پہلا فیصلہ، یہ پہلا خیال تب ہی آتا ہے جب آپ اپنے آپ کے اندر کی تبدیلی لاتے ہیں، اور یہ تبدیلی انسان کی زندگی کو بڑھا دیتی ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ پاک آپ کی زندگی میں خیر، سکون اور خوبصورت تبدیلی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔